अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। एक्स मुस्लिम का जो फितना है, उससे जो इस्लाम से बुग़्ज़ रखने वाले या इस्लाम से नफ़रत करने वाले लोगों को ऐसा लगता है कि जैसे उनको एक बहुत बड़ा हथियार हाथ लग गया इस्लाम के ख़िलाफ़, और इस्लाम का इससे जो है बिल्कुल सर्वनाश हो जाएगा, इस्लाम इससे बर्बाद हो जाएगा। तो ये बहुत बड़ी गलतफहमी है लोगों की। इस्लाम आज से नहीं, जब से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का दावा किया और जब से इस्लाम की तबलीग की, जब से एक अल्लाह की तरफ इंसानियत को बुलाया, तो तभी से लोगों ने उस वक्त भी साजिशें की, बहुत सारे साजिशें की। और यही इसी तरह की साजिश इवन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में आते थे लोग, कहते थे मैं मुसलमान हो गया और मैं ईमान ले आया, और फिर अपने गिरोह में जाकर कहते थे मैं तो मजाक कर रहा था, मैं तो देख लिया इस्लाम में कुछ है ही नहीं, और वो मैं तो ईमान लाया नहीं। तो इस तरह से वो मुर्तद होने का ये करते थे, दुनिया को दिखाते थे कि देखो इस्लाम में तो कुछ है ही नहीं, मैं तो देख लिया इस्लाम में जाकर के इस्लाम में कुछ भी नहीं है और मैं मुर्तद हो गया इसीलिए। तो ये लोगों को बहकाने का, वसवसा डालने का जहन में, ये शैतानी वसवसा जो है बहुत पुराना है, और इस्लाम हमेशा बढ़ता ही रहा। घटने का वक्त के हिसाब से कभी ये घटा नहीं, और ये आज भी बढ़ रहा। और सबसे ताज्जुब वाली बात तो ये है कि उन जगहों में बढ़ रहा जहां लोग हाईली एजुकेटेड, हाईली सिविलाइज्ड, हाईली एडवांस इन साइंस एंड टेक्नोलॉजी माने जाते हैं, अमेरिका में, यूरोप में, ऑस्ट्रेलिया में। उसकी वजह क्या है? और ये फितना सबसे ज़्यादा ये हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश में कामयाब क्यों होता है? उसकी वजह ये है कि हमारे यहाँ जाहिलियत ज़्यादा है, लोगों के अंदर गौर फिक्र का मादा कम है। तो इस्लाम की बुनियादी बातों पे हम बात नहीं करते। इस्लाम की बुनियादी बातें, इस्लाम एक्चुअली हवा में बातें नहीं करता, इस्लाम बुनियादी बातें करता, फंडामेंटल बातें करता। तो जो लोग ये दावा कर रहे हैं, ये जो कह रहे हैं कि भाई दीन जो है ये खतरे में डाल देगा, या एक्स मुस्लिम या जैसा तस्वुर कर रहे हैं, उनकी गलत फहमी है। क्योंकि दीन जो है, दीन कहते हैं अतीउल्लाह को, इताअत करो अपने रब की, जिसने हमें पैदा किया, जिसने इतना बेहतरीन जिस्म दिया, जिसने सारी जमीन और आसमान की चीजें हमारे लिए बनाई, हमारे लिए पानी बरसाता है, हमारे लिए सूरज निकालता है, हमारे लिए चांद निकालता है, हमारे लिए फल फ्रूट्स उगाता है, हमारे लिए अन्न उगाता है, और इतनी बेहतरीन शरीर दी, उसकी इताअत, ये है दीन। भाई जाहिर सी बात है, हम अपनी मर्जी से आए नहीं इस दुनिया में, कोई है जिसने हमें वजूद दिया है, इस दुनिया में भेजा है, और यहां से फिर हमें लौटा लेगा अपने तरफ। तो दीन जो है कुरान में समझाया क्या है? इताअत है अपने रब की। कुरान में आता है, दूसरी जगह आता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, हमने नहीं पैदा किया जिन्नात और इंसान को मगर अपनी इताअत के लिए, अपनी बंदगी के लिए। जो मेरा रब कहेगा करूंगा, जिससे रोक देगा रुक जाऊंगा। ये है दीन। ये जो एक्स मुस्लिम और ये जो मुर्तद लोग उठा रहे हैं इस्लाम से, उसका दीन से कोई ताल्लुक नहीं है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से 9 साल की उम्र में शादी किया, तो उसका दीन से ताल्लुक इसलिए नहीं है कि अल्लाह ने कुरान में डिफाइन कर दिया है कि मर्द जब बालिग हो जाए और लड़की जब बालिग हो जाए तो निकाह कर सकते हैं, उम्र का तो कोई कैद ही नहीं है। तो वहाँ अरब में जो है, जो अरब का कल्चर है, ये अरब का क्लाइमेट्स है, वहाँ 9 साल में बलागत आ जाती है, यहाँ भी आ जाती है, आज भी आ जाती है। तो ये दीन जो है वो फंडामेंटल बुनियादी चीज़ों पे टिका हुआ है कि जो मेरा रब कहेगा करूँगा। इताअत कैसे करें? जाहिर सी बात, अल्लाह तो सबके पास नहीं आएगा बताने के लिए कि कैसे इताअत करना है। तो अल्लाह ने इसके लिए जो सिस्टम बनाया कि हमेशा से इंसानों को चुना और उनको ज्ञान दिया, उसके ऊपर वही नाजिल की और उनको ज्ञान दिया, और उसमें बताया कि कैसे ज़िंदगी गुजारना है, कैसे मालिक की बंदगी करना है, कैसे परमेश्वर की बंदगी करना है। आदम अलैहिस्सलाम पहले इंसान थे और वो पहले रसूल भी थे। आखिरी रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। कुरान में आता है हमने ज़मीन पे कोई ऐसा जगह या कोई ऐसा कौम नहीं छोड़ा जहां अपने रसूल या नबी ना भेजे हों लोगों को ज्ञान देने के लिए। तो ये है दीन, जो है क्या है? इताअत करना अपने रब का, अपने रब का, परमेश्वर का आज्ञाकारी होना, उसका बंदा बनकर के जीना। जो मेरा रब कहेगा करूंगा, जिससे रोक देगा रुक जाऊंगा। और उसको प्रैक्टिकली करके, डेमोस्ट्रेट करके दिखाने के लिए अल्लाह ताला ने नबियों को चुना, आखिरी रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चुना, और उन्होंने उन हुक्मों
پہ اپنی زندگی گزار کر کے ہمیں دکھایا، پریکٹیکلی ڈیمونسٹریٹ کر کے دکھایا کہ زندگی کیسے گزاری جاتی ہے اللہ کے حکم پہ۔ اللہ کا حکم کیا تھا کہ میرے سوا کسی اور کی سجدہ نہیں کرنا۔ ظاہر سی بات ہے جو میرا رب ہے، جو پرمیشور ہے، اسی کی سجدہ ہوگی، اس کے علاوہ کسی اور کی سجدہ نہیں ہوگی۔ اور میری ان باتوں پہ جو حکم کرتا ہوں اس پہ عمل کرنا، جیسے چوری نہیں کرنا، جھوٹ نہیں بولنا، دھوکہ نہیں دینا، زنا نہیں کرنا، قتل نہیں کرنا، ناحق قتل نہیں کرنا کسی کو، ٹھیک ہے، کم نہیں تولنا، کم نہیں ناپنا، ماں باپ کے ساتھ اچھے سلوک کرنا، بھائی بہنوں کے ساتھ اچھے سلوک کرنا، اور شراب نہیں پینا، جوا نہیں کھیلنا۔ یہ ہے بیسک باتیں، فنڈامنٹل باتیں۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ان سب چیزوں سے، برائیوں سے بچ جانا، اچھے عمل کرنا، جو اچھے عمل ہیں اس کو کرنا، اور کرنے کے لیے عبادت کا طریقہ بتا دیا کہ نماز ہے، سال میں ایک بار روزہ ہے 30 دن کا، اسی طرح اگر پیسے ہے تو غریبوں کو زکوٰۃ دینا ہے، اگر پیسے ہے تو حج کرنا۔ تو یہ ہے بنیادی باتیں، یہ ہے دین، کہ ایک ہی تمہارا مالک ہے، اسی کی آگیا کاری بن جاؤ، اسی کی آگیا کاری بن کر جیون گزارو گے۔ تو پہلا کرائٹیریا جو ہے ایمان کا ہے کہ مالک میں یقین، آستھا۔ دوسرا کرائٹیریا عامل الصالحات کا ہے، رائچیس ڈیڈ، جو مالک کہتا ہے کروں گا، جسے روک دیتا رک جاؤں گا۔ وتواصوا بالحق، اور سچ بات کی وصیت، ست کی وصیت، ست کو ماننا اور صبر کرنا، یہی تو ہے دین۔ تو اس کو بنیادی چیزوں کو ایکس مسلم اس کو چیلنج نہیں کر سکتے، انہیں معلوم ہے کہ وہ ایک خدا کا انکار نہیں کر سکتے، انہیں معلوم ہے کہ وہ اچھے عمل کا جو انکار نہیں کر سکتے، تو وہ آپ کو ایسی جگہ لے جاتے ہیں تاکہ آپ کے اندر کنفیوژن ڈال سکے جس کا دین سے تعلق نہیں ہے۔ وہ ایک پرسنل عمل ہے، لیکن وہ پرسنل عمل جو ہے اللہ تعالیٰ نے سب کے لیے ڈیفائن کر رکھا ہے۔ تو شادی کا بھی ایک عمل ہے، نکاح کا بھی ایک عمل ہے، اور وہ ساری چیزیں ڈیفائن کر رکھی ہے۔ تو یہ آپ کے جو چیزیں کتابوں سے یا حدیث سے ان باتوں کو اٹھاتے ہیں جن کا دین سے ڈائریکٹ کوئی تعلق نہیں ہے۔ دین ہے اطاعت، رب کی اطاعت، پرمیشور کی اطاعت، یہ ہے دین۔ کیسے کرنا ہے؟ جیسے رسول بتاتے ہیں۔ دین کیا ہے؟ اطیعوا اللہ، اطیعوا الرسول۔ یہ ایسی چیز ہے جس کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا ہے، ایک ہی رب کی اطاعت۔ اور وہ رب کون ہے؟ وہ اکیلا ہے، وہ بے نیاز ہے، آتم نربھر ہے، اناصرت ہے، وہ ایک ہی ہے، نہ کسی سے جنا گیا ہے، نہ کسی سے جنا جاتا ہے، وہ اجنما ہے، اس کے جیسا ہی کوئی نہیں ہے، وہ بیونڈ امیجنیشن ہے، بیونڈ پرسپشن ہے، بیونڈ کمپریہنشن ہے، پریکلپنا سے باہر ہے، نہ اسے نیند آتی ہے، نہ اونگ آتی ہے، الحی وہ زندہ ہے، وہ دیکھتا بھی ہے، وہ سنتا بھی ہے۔ ایسے مالک کی اپاسنا کسی انسان کی، کسی کریشن کی نہیں، بلکہ کریٹر کی۔ باقی ساری چیزیں کریشن ہے، انسان بھی اس کا کریشن ہے۔ تو اس چیز کو ایکس مسلم یا کوئی بھی ہے چیلنج نہیں کر سکتا، بلکہ یہ چیزیں اگر آپ دیکھیں گے تو یہ ایک دوسرا پہلو بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ سچ کو، سچائی کو غالب کر کے رہے گا۔ تو اس کے لیے جب وہ چیزیں، برائی، چونکہ ہمارے اندر اتنی ساری برائی پھیل گئی، ہم خود قرآن کو نہیں پڑھتے، ہم خود قرآن سے دین کو نہیں سمجھتے، تو ہمارے اوپر یہ لوگ اللہ تعالیٰ مسلط کر رہے ہیں تاکہ تم سدھر جاؤ۔ ورنہ ہمارے لیے جو قرآن میں آتا ہے وَلَنُذِيقَنَّهُمْ عَذَابَ الْأَدْنَىٰ دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، ہم تمہیں چھوٹے چھوٹے عذاب چکھاتے رہیں گے اس بڑے قیامت کے ہولناک عذاب سے تاکہ تم لوٹ آؤ۔ تو یہ جو چیزیں ہو رہی ہے، جو پریشان کیا جا رہا ہے جو مسلمانوں کے ساتھ، یہ ایکچولی لوٹنے کا سبب بنے گا۔ وآخر الدعوانا والحمد للہ رب العالمین۔